अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं मंजूर शहज़ाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 10 जून बरोज़ जुम्मतुल मुबारक है और 2023 और ईद उल अज़हा का आज दूसरा दिन है। आज अलग सुबह यहाँ पर जो है वो बारिश शुरू हुई, तकरीबन 6 बजे बादल जो है वो छा गए थे और फिर उसके बाद जो है वो बारिश हुई। कोई ज़्यादा बारिश नहीं हुई लेकिन हल्की फुल्की बारिश हुई और कल का भी मौसम जो है वो बड़ा खुशगवार था और ईद उल अज़हा का पहले दिन भी कोई ज़्यादा गर्मी नहीं रही थी। बादल जो हैं वो छाए रहे थे, बादलों और सूरज के दरमियान आंख मचोली जारी रही थी और आज भी सुबह जो है वो बादल घिर कर आए और फिर बारिश हुई और बारिश के बाद मैंने सोचा कि मैं आपके लिए एक वीलॉग तैयार करूं। कैंची मोड़ सरगोदा से लारी अड्डा तक ये वीलॉग जो है वो तैयार किया गया है और ये इस वक्त जो आप मनाजिर देख रहे हैं ये कैंची मोड़ सरगोदा के हैं। कैंची मोड़ सरगोदा का एक बड़ा ही ज़बरदस्त पॉइंट है। ये नियाज़ी अड्डा आपको नज़र आ रहा है और यहाँ से ख़ास तौर पर लाहौर के लिए गाड़ियाँ जो हैं वो निकलती हैं और दीगर शहरों के लिए भी निकलती हैं और जितने मुसाफिर होते हैं यहाँ कैंची मोड़ पर उनका आना जो है वो ज़रूर होता है और ख़ास तौर पर लाहौर रोड जो कि बड़ा ही बिज़ी रोड है। यहाँ पर बहुत से चक आते हैं, भागटा वाला है और इसके गिरदोनवा में जितने चकूक हैं यहाँ से रोज़ाना बहुत से लोग जो हैं, हज़ारों लोग यहाँ रोज़ाना ट्रैवल करके आते हैं सरगोदा के अंदर। वो कारोबार के लिए आते हैं, यहाँ पे जॉब्स करते हैं तो यहाँ पर आते हैं और यहीं पर उनका आना होता है और फिर यहीं से वो शहर के मुख्तलिफ़ हिस्सों की तरफ जो है वो निकल जाते हैं। आप यूँ समझें कि ये सरगोदा का जो है वो आखिरी पॉइंट भी है और पहला पॉइंट भी है। यानी अगर आप जो है वो खुशाब रोड से आते हैं तो यहाँ पर आकर जो है वो शहर जो है वो तकरीबन जो है ख़त्म हो जाता है। इसके बाद आगे चंद कॉलोनीज़ जो हैं वो बाकी आती हैं ढूडी कॉलोनी तक और उसके बाद जो है वो बाईपास आ जाता है और ये बड़े खूबसूरत मनाज़र आप देख रहे हैं। बारिश के बाद का मंज़र आपको जो है वो नज़र आ रहा है और अभी कुछ देर के बाद जो ये अभी शेल पंप आपको नज़र आ रहा है, शेल पंप नज़र आ रहा है और इसके बाद जो है वो ये लारी अड्डा और कैंची मोड़ सरगोदा का ये वस्त है, दरमियान में ये वाक़ है और यहाँ पर एक गाड़ी जो है वो आपको नज़र आ रही है, ये ग़ालिबन लाहौर जा रही है और यहाँ पर और देखिएगा ये रहमानिया दवाखाना वाली ये गली जो है बड़ी मशहूर है। ये मॉडल टाउन है, एक बहुत बड़ी रिहायशी कॉलोनी है सरगोदा की और बड़ी वसी व अरीज़ आबादी है। ये कॉर्नेलियस लॉ कॉलेज है, मारूफ कानूनदान सर कॉर्नेलियस के नाम पर यह कॉलेज जो है बनाया गया है और ये सरगोदा के चंद मशहूर जो लॉ कॉलेजेस हैं उनमें इसका शुमार था। ये जामे मस्जिद नूर आपको नज़र आई और ये अभी आपको जो है वो कुछ और मनाज़र जो हैं वो आपको नज़र आ रहे हैं। बादल अभी भी जो है वो छाए हुए हैं और हल्की फुल्की बारिश जो है वो हो रही है और ये सरगोदा का एक बड़ा ही मारूफ स्कूल है और ये ट्रॉली आपको एक नज़र आ रही है और आलाइशें उठाने के लिए ट्रॉली जो है वो सुबह सवेरे जो है वो काम कर रही है। कमिश्नर साहब को खिराज तहसीन पेश करना पड़ेगा, मोहम्मद अजमल भट्टी साहब को। ये गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल है बराए बहरे व मुतासरा समात, यानी वो बच्चे जो डेफ एंड डम हैं, जो गूंगे हैं और बहरे हैं, जो बोल भी नहीं सकते, जो सुन भी नहीं सकते, उनके लिए ये स्कूल जो है वो कायम किया गया है। और ये पंजाब कॉलेज की इमारत आपको नज़र आ रही है, ये फॉर वीमेन है और ख़वातीन के लिए ये कॉलेज जो है बनाया गया है पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की जानिब से। और ये एक प्राइमरी स्कूल यहाँ पर जिना कॉलोनी की आबादी के लिए, फाजिल टाउन की आबादी के लिए ये प्राइमरी स्कूल बच्चियों के लिए जो है बनाया गया है और मैं देखता हूँ कि यहाँ पर इसकी कोई ज़्यादा जो है स्ट्रेंथ नहीं है। इसके लिए जो है वो मेहनत करना पड़ेगी यहाँ की इंतज़ामिया को, प्रिंसिपल को, टीचर्स को, ताकि यहाँ पर जो है वो अच्छी तादाद जो है वो आ सके। कोई ज़्यादा इस स्कूल की तादाद जो है वो नहीं है। ये अमीन हाइट्स की बिल्डिंग आपको नज़र आ रही होगी। अमीन ट्रेडर्स वालों ने ये बिल्डिंग जो है वो तामीर की है। अमीन ट्रेडर्स कैंची मोड़ सरगोदा पर लाहौर रोड पर एक बहुत बड़ा जो है वो ख़रीदारी का मरकज़ है जहाँ से टाइलें और सैनिटरी का सामान जो है वो दस्तयाब होता है। और यहाँ पर आपको एक सैनिटरी स्टोर जो है वो नज़र आएगा। यहाँ पर
جو ہے وہ ہیرا کالج بھی واقع ہے۔ ہیرا کالج بڑی شہرت ہے ٹیکنیکل کے حوالے سے ہیرا کالج کی، سرگودا میں بڑی گراں قدر خدمات انجام دی، لیکن کچھ گزشتہ عرصہ سے اس کی شہرت جو ہے وہ زیادہ کچھ بہتر نہیں رہی، اور ٹیکنیکل کالج ہے یہ۔ یہاں پر یہ آپ کو اکرم اینڈ سنز سینٹری اسٹور نظر آ رہا ہے۔ اکرم اینڈ سنز یہ وہ شاپ ہے جو کبھی جو پرانا پل ہے اس کے نیچے ہوا کرتی تھی، بڑی مشہور دکان ہے۔ یہاں سے اب اس کو یہاں پر جو ہے وہ شفٹ کر دیا گیا ہے، وسیم صاحب اس کو چلاتے ہیں۔ یہ زینت القرآن ایک اکیڈمی آپ کو نظر آئی، اور یہ معزز ناظرین میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کو ایک بگی جو ہے وہ آپ کو دکھاؤں میں، اور یہ وہ بگی ہے جو رینٹ پر لوگ ہائر کرتے ہیں، جو کرائے پر لوگ لے کر جاتے ہیں، خاص طور پر جب شادی بیاہ ہوتے ہیں۔ اور یہ آپ کو فون نمبرز بھی نظر آ رہے ہیں، جو بگی کے مالک ہیں چودھری ذوالفقار، ان کا نام لکھا ہوا ہے یہاں پر، فون نمبر بھی درج کیا گیا ہے، آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہ ہر وقت یہاں پر گاڑی جو ہے وہ کھڑی ہوتی ہے، یعنی اس کو جو ہے وہ دو گھوڑے اس کے سامنے جو ہے وہ باندھے جاتے ہیں، وہ اس کو جو ہے چلاتے ہیں، اور جو شوقین حضرات ہیں وہ لے کر جاتے ہیں۔ ویسے تو آج کل ظاہر گاڑیوں کا دور ہے، اور کبھی بگی کا جو ہے وہ بہت زیادہ رواج ہوا کرتا تھا شادیوں پر، اب بھی شوقین حضرات اس بگی کو لے کر جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مالکان نے بڑی خوبصورتی اور نفاست کے ساتھ اس کو سجایا ہے۔ یہ چاروں طرف سے میں نے آپ کو اس کو دکھایا ہے، خاص طور پر جو 90s کا اور جو سن 1980 سے سن 1990-95 تک کا دور تھا، وہ تانگے وغیرہ کا دور تھا، بہت زیادہ تانگے جو ہے وہ ہوا کرتے تھے۔ یہ بارش کے بعد کا منظر آپ کو جو ہے میں دکھا رہا ہوں، اور یہ اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پانی وغیرہ جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے، اور یہ خوبصورت دلکش منظر جنرل بس سٹینڈ روڈ سرگودا کا آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اور یہ یہاں پر کچھ جم سینٹر بھی بنائے گئے ہیں، جو باڈی بلڈنگ کے شوقین حضرات ہیں ان کے لیے شبیر جو ہے وہ جم سینٹر جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ آئی ایل ایم کالج کے ایک بڑی معروف پروفیسر، ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں سر زبیر صاحب، اور بڑے زبردست ٹیچر بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو بڑا شوق ہے اس کا جم کا، خود بھی بڑی زبردست ان کی باڈی ہے، اور کئی دفعہ وہ مسٹر سرگودا بھی وہ قرار پائے ہیں۔ انہوں نے یہاں پر جو ہے یہ ایک اکیڈمی بچوں کے لیے بنائی ہے، یعنی ایک جم کلب انہوں نے بنایا ہے جہاں پر لیڈیز اور جینٹس دونوں کے لیے یہاں پر وہ ٹریننگ کرواتے ہیں۔ بڑا زبردست ان کی بڑی گراں قدر خدمات ہیں جم کے حوالے سے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے وہ ابھی میں آپ کو لے کر چلتا ہوں لاری اڈا کی جانب میں بڑھ رہا ہوں۔ یہ فارابی ہومیوپیتھک میڈیکل کالج ہے، جو ہومیوپیتھک کے کورسز وغیرہ کرنا چاہتے ہیں وہ اس کالج میں جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ بڑی خوبصورت مناظر ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ جنرل بس سٹینڈ روڈ ایسا نہیں ہے کہ یہ بالکل خالی ہوتا ہے، آج چونکہ عید کا دوسرا روز ہے، یہ بڑا ہائیلی بزی روڈ ہے، بہت مصروف روڈ ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ خاص طور پر جب میں صبح میں جب یہاں پر آتا ہوں واک وغیرہ کے لیے، تو ٹرکوں کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں سے جو ہے اس کا گزر ہوتا ہے، اور صبح سویرے جو ہیں وہ یہاں سے جو ہے وہ ٹرک وغیرہ گزرتے ہیں، اور وہ اپنے مقامات کی جانب جاتے ہیں۔ چونکہ 10 بجے کے بعد جو ہے وہ خاص طور پر، بلکہ 9 سے 10 بجے کے بعد جو ہے وہ یہاں سے ٹرکوں کا جو ہے وہ داخلہ جو ہے وہ ممنوع ہے، اس لیے جو ٹرک ڈرائیور حضرات ہیں وہ رات کو سفر کرتے ہیں، اور پھر صبح بھی جو ہے وہ یہاں سے گزرتے ہیں۔ اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے دوحہ میرج، اور یہی وہ سڑک ہے جو گلبرگ سٹی، ٹالی چوک، علی ٹاؤن کی طرف جاتی ہے، اوان چوک کی طرف جاتی ہے، اور علی ٹاؤن میں فیضان مدینہ ہمارے اطاری بھائیوں کا جو اسلامی مرکز ہے وہ بھی واقع ہے۔ اور میں لاری اڈا کے قریب پہنچ چکا ہوں۔ میں نے مناسب سمجھا کہ میں آپ کو آج صبح ہونے والی بارش کے بعد کے مناظر آپ کو دکھاؤں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی منظور شہزاد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان، افواج پاکستان اور پاکستان کے عوام زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔